बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम जड़ामाला की आवाज़ के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर है। और जड़ामाला और 6 अज़ला में जो हुकूमत पंजाब ने ऐलान किया है कि स्मोक के बायस जो एक हवा जो है माहौलियाती आलूदगी जो है हद दर्जे तक फैल चुकी है और जैसे सांस लेना भी मुहाल हो चुका है, उस हवाले से 6 अज़ला और उसमें बिलखसूस जड़ामाला भी शामिल है कि यहाँ पर जो है तलीमी इदारे भी बंद हैं और कारोबार जो है 3 बजे के बाद शुरू होगा और बताया जा रहा है कि इतवार वाले दिन मुकम्मल छुट्टी होगी। इसके जो मुज़मिरात हैं, जो इसके असरात हैं एक आम आदमी पर किस तरह पड़ेंगे और हुकूमत ने जो इकदाम किए हैं क्या ये काफ़ी हैं कि पोल्यूशन को कंट्रोल किया जाए या इसके मुतबादल जो अहम इकदाम वो होने चाहिए। इस वक्त हमारे साथ जड़ामाला की इंतहाई मोहतरम शख्सियत शोबा कानून की, और अक्सर उनके हम इंटरव्यू नशर करते रहते हैं ताकि आवाम को आगाही मिले। ख़ासतौर पर जो इस वक्त पोल्यूशन का मसला है, इस हवाले से जनाब चौधरी तनवीर कैसर एडवोकेट हमारे साथ मौजूद हैं जो इन तमाम मामला पर गहरी नज़र रखते हैं। और आज जो है ये हुकूमत की तरफ जो इकदाम किए गए हैं यानी कल से जो शुरू हुए हैं, इस हवाले से अपने ख्यालात का इज़हार करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पिछले 1 माह से मेरी तबीयत नासाज है। इसी तरह बहुत सारे जो हैं हमारे महल्ले के बल्कि पूरे जड़ांवाला में सुनने में आया है कि तबीयत लोगों की नासाज है और फोग की वजह से, मौसमी असरात की वजह से गला ख़राब, ज़ुकाम, नज़ला, इस तरह की अमराज में लोग मुब्तला हैं। मैं सिर्फ ये जानना चाहता हूँ कि मैं जब भी बाहर निकलता हूँ, गाड़ी में होता हूँ और मैं बहुत ज़्यादा कम बाहर निकलता हूँ। ज़्यादातर मैं अपने ऑफिस में रहता हूँ या घर होता हूँ। तो अगर घर रहने या फिर ऑफिस में रहने से बंदे ठीक हों तो फिर हुकूमत पाकिस्तान को चाहिए कि जो है पूरा साल यही सिलसिला रखें, कोई बंदा काम पे ना जाए। तो सूरत हाल इस तरह की हुई है कि मैं हुकूमत पे सीधी तनकीद करता हूँ, कड़ी तनकीद करता हूँ कि ये जो पॉलिसी अपनाई है कि भाई 3 बजे के बाद काम करना है और एतवार को बंद रहना है और जो तालीमी अदारे बंद रहें और दफातर बंद रहें, सरकारी जो है अदारे हैं, अराजी रिकॉर्ड सिस्टम, इस तरह के बहुत सारे दूसरे अदारे वो बंद रहें, तो ये अपना अमराज में कमी आएगी, तो इसमें बेहतरी होगी। मैं इसे नहायत ही फजूल इकदाम समझता हूँ कि जो अकल से बालातर है कि जब इंसान ने जो सांस लेनी है, उस सांस लेने से उन तमाम जो है जरासीम हैं, जो फोग के असरात हैं, वो कहीं किसी भी जगह जो है वो इंसान के अंदर दाखिल होने हैं। बजाय इसके कि ठोस इक़दामात किए जाएं, हुकूमत पाकिस्तान का ये वक्तीरा रहा है कि कोई भी काम जब सिर पे आ जाता है, जिस तरह कोरोना का तो आप ये लगा लो कि मतलब कि ऐसी सूरत हाल थी, उसके बारे में कोई भी बंदा पहले से आगाह नहीं था, लेकिन हुकूमत पाकिस्तान ने उसके मतलब भी बहुत सारे ऐसे इक़दाम उठाए जो कि नाकाफ़ी थे और गलत इक़दाम उठाने में ये कोई कसर नहीं छोड़ते और रोज़गार तबाह करने में ये कोई कसर नहीं छोड़ते। इसके अलावा आप ये देख लो कि उन इलाकों में, जिन इलाकों में हर साल सैलाब आते हैं, तो उन इलाकों में जब सैलाब आ जाते हैं उस वक़्त जो है इक़दामात उठाए जाते हैं, उससे पहले पूरे साल कोई तवज्जो नहीं दी जाती। अब सैलाब आके मतलब सैलाब ज़दगान जो हैं वो अपने घरों से मफलूज हो गए हैं, अपने घर गंवा चुके हैं, अपनी फसलें तबाह कर चुके हैं, अपने मवेशी मरवा चुके हैं। तो ये तमाम मामलात होने के बावजूद उनको थोड़ा सा जो है अकोमोडेट किया जाता है और मीडिया की आवाज़ को दबाने के बाद फिर पूरा साल कोई ऐसा कदम नहीं उठाया जाता जिससे नेक्स्ट ईयर इस चीज़ से बचा जा सके। अब मेरा कहना ये है कि ये कोई फोग नहीं है, हमेशा की तरह पहले भी इसी तरह मामलात होते थे। अब की बार तो जो लाहौर है वो दुनिया की सबसे जो है आलूदा शहर करार दिया गया है
تو جو مین اور ٹھوس اقدام اٹھانے چاہیے وہ نہیں اٹھاتے، اور جو فضول قسم کے اقدامات ہیں جس سے جو غریب کی زندگی ڈائریکٹ متاثر ہوتی ہے وہ اقدام اٹھائے جاتے ہیں، اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ جس طرح چھٹیاں کروا دی جاتی ہیں، باہر نہیں جانے دیا جاتا، یہ تمام قسم کے اقدامات فضول ہیں۔ شجر کاری کو وسیع کیا جائے، پورا کا پورا سال شجر کاری کو مطلب کہ رواں دواں رکھا جائے، شجر کاری کی جائے۔ اس کے بعد سب سے مین جو ڈائریکٹ اثر کرتے ہیں، جس طرح کہ یہ جو چنگچی موٹر سائیکل، یہ جو ہے گندا دھواں چھوڑنے والی مشینیں جو ہیں اس کو جو ہے ڈسکریج کیا جائے، اور اس کے متبادل جو الیکٹرک نظام پہ چلنے والے موٹر بائک یا گاڑیاں متعارف کروائی جائیں، اور اسے جو ہے انکریج کرنا چاہیے، اور سولر سسٹم کو جو ہے انکریج کرنا چاہیے۔ لیکن سولر سسٹم اسی طریقے سے مہنگا ہوا جا رہا ہے اور غریب کی پہنچ سے دور ہے۔ تو سب سے مین چیز یہ ہے کہ پورا سال یہ جو رکشے، گاڑیاں اور ایسی ملز اور ایسے جو کارخانے ہیں وہ لگتے رہتے ہیں، جو کہ آلودگی کا باعث بنتے ہیں، اور پورے معاشرے میں، پورے پاکستان میں وہ بھرپور طریقے سے آلودگی پھیلاتے ہیں۔ اس کے بعد جب یہ فوگ کا سلسلہ آ جاتا ہے تو اس وقت یہ جناب پٹھوں کو کہا جاتا ہے کہ اس پٹھے کو بند کر دیا جائے، زگ زیگ لگایا جائے، وہ لگایا جائے وہ۔ تو یہ کوئی اہم قدم نہیں ہے جو کہ اٹھائے جاتے ہیں۔ میرا حکومت پاکستان سے گزارش ہے کہ پورا سال اس چیز پہ فوکس کیا جائے تاکہ اگلے سال ہم اس چیز کو فیس نہ کریں۔ آپ 2 ماہ ہو، 3 ماہ ہو، جتنے بھی ماہ فوگ میں گزریں گے، یہ ماہ اتنے دن جو ہے جو سختی ہوگی اور اقدامات اٹھائے جائیں گے، وہ بھی وہ اقدامات اٹھائے جائیں گے جو کہ ضروری نہیں ہے اور جو کہ نقصان دہ ہیں عام آدمی کے لیے۔ عام آدمی کے علاوہ جو میڈیوکر طبقہ ہے اس کے لیے بھی وہ خاطر خواہ نقصان دہ ثابت ہوتے ہیں۔ مجھے کوئی بتائے کہ گھر میں بیٹھنے سے کیا بیماری نہیں آئے گی یا فضا صاف ہو جائے گی؟ تو مین چیز یہ ہے جو نیسیسری اقدام ہے وہ اٹھائے جائیں، جو ہے الیکٹرانک چیزیں جو ہے وہ متعارف کروائی جائیں جس سے آلودہ معاشرہ نہ ہو۔ اور اس کے علاوہ یہ تمام چیزیں کہنے کے باوجود، یہ تمام چیزیں سامنے نظر آنے کے باوجود میں پھر مایوس ہوں کہ پورا سال کوئی جو ہے حکومت کی طرف سے مثبت قدم نہیں اٹھایا جانا، پھر یہی اگلے سال فوگ ہونی ہے۔ آپ یہ اندازہ لگا لیں، کہ بڑے تو بڑے جو بچے ہیں ان کو اس قدر بیماریاں ہوئی پڑی ہیں کہ وہ ان کا سانس لینا دشوار ہے۔ پھر بھی میں اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں اور امید کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کے حکمرانوں کو عقل کے ناخن دے اور پاکستان کو جو ہے وہ بہتری کی طرف گامزن کریں۔ جی شکریہ۔ محترم جناب تنویر قیصر ایڈوکیٹ تھے اور انہوں نے بڑی ڈیٹیل سے بتایا کہ ملک کے اندر جو پولوشن کی مین وجوہات ہیں اس کا خاتمہ کرنے کے لیے سب سے جو ایک قدرت نے ایک نظام دیا ہے شجر کاری اور ماحول دوست ٹیکنالوجی۔ جب تک یہ چیزیں متعارف نہیں کروائی جائیں گی، یہ وقتی جو اقدامات ہیں ان کا نہ پہلے فائدہ ہوا ہے نہ اب ہوگا، لیکن اس سے جو بے روزگاری کی جو لہر پیدا ہوگی وہ ناقابل برداشت ہو جائے گی۔ حکومت کو چاہیے کہ ایسے اقدامات کرے جو دیر پا بھی ہوں اور جس سے عوام کا نقصان بھی نہ ہو۔ کیمرہ مین غلام جیلانی کے ساتھ احمد علی شاد، سی پنجاب نیوز، جڑا والا۔